कता सो ख्याल का जमुंग पदी जलसों के दोगी खेटी फारसी वेले की जलसे खार की नूर इमवी ख्वालता द मड़े खेटी फारसी औदलता दोगी खेटी फारसी वेले कता सो ख्याल के मुंग द दीन हक्का खिदमत पोगी खेटा को खैराती लाउड स्पीकर को द चंदे और द खैरात पर लाउड स्पीकर को रोटाए द खैरात खुरू लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह यो तरफ था नादारी और गुर्बत गोरा और बुल तरफ तद दीन हक्का जोर गोर पेखवर के खुडेरी जलसी की कुरसैम्प की अलवागानिम्प की मटियायानिम्प की कहना जी चयानम्प की अमीरुल मोमिनानम्प की ख्वाफरीन स्तासो पैमान दा नौजवान तबका दा जल्मी जकलाल तजे के नास्तिम न दालकान तिरीगी योबल तमा खई च दादे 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 दा तोल औरज दा जंजाल लगे दली जड़ के ख्याल कोम चिदाल कान से चल गई हो ब्याड़ला पदे तसली वर्कम चिजन द सदर रोड जिने मां न में पजाड़ जान पर 150 रुपए सर जोड़ करे दे न में ईराने चादरी पसरदा बेदबी दे माफी और ब्याह दे माफी न में दरबड़ कोनाटी लगोली दी नुबिया दालकान वली माता गुरी और खल्क तमाखई च दादे सिर्फ वजह दादा चे दा मुला दे द कुरान वेले दे द दीन वेले दे द अहले बैत रसूल मद्दाह ते द खुलफा राशिदीन मद्दाह ते नु पदी वजमात गुरी यो बल तमे खैर नु अजीजानो अल्लाह दे दा सादत तासु त नसीब ले किनी मां के नूर चशे दे बेस निश्त पैसे निश्ता शनेचे निश्ता तोरी निश्ता एच निश्ता काचैम पखकड़ी मीजान था च सोकरा शिजोम चलकत कमी दी तो पके मस्का तासुपोइश नाजिजान अर्ज में दाओ चिदा इस्लाम इब्तिदा द उगे खेटे और द खजूरी द पुजीना शवे दा ब्याह इस्लाम मत गोरी मत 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 गोरी खलक तास्तो खबर हो कम दा रंग रंग खलक दे रंग रंग खलक पकी बदासिमी ची शरारत बेगरजी ठीक दे जी शोर बेगर तासुक दुनिया और नशी बल ख्वाब न गो रही माता बगो रही ठीक दा दा कर्म कहो जी
खबर शवी नहीं हो सरा खोट चश्मे मंदर चश्मे तो चश्मे मंदर चश्मे तो चश्माने तू जाए दीगर मा तमाशाए तू करदम तू तमाशाए दीगर जस्तासु तमाशे तनास्ते और ताकवा गोरे ब्या वो दर्दा से पैदा केड़ के चिका जमा मिना पता दा खता नदा बेलता का पबल चादा रवान दा बेलता च सोग दबल चा मख्ता गोरी बेलता च सोग दबल चा मख्ता गोरी आई नए ना सफा द सफान द कतसलजल जमान सारा जफाकड़े कतसलजल जमान सारा जफाकड़े स्ता जफा वाला वफा द जफान द आगा तीर सूची में मीना पगला लाकड़ा आगा तीर सूची में मीना पगला लाकड़ा उस पदरस जहान रसवादा पगला नदा माशुका कप बहाद सरमुंदेशी माशुका कप बहाद सरमुंदेशी मा रहमान व तविड़िया द बहान द कजमा मीन पता द खता न द बेलता कप बल चादा रवान द दर्द भी नो दासी भाई तासो ख्याल रहा दुनिया उरानशी और तबल ख्वाओ न गोरे उन ख्वजे उन ख्वज नन बसबूत वर्के पास औलान दे टोल खलक कशियागान द इमाम हुसैन पनुम ननो सबाब वीने जान नौ बास नजो तब द नास्ती सबूत न वर्क अगर उस जायज दी का नाजायज दी अगा आगी पोएगा कार पोएगा जायज दी का न के मां यौशियत हुए चे दास चल दे चिपदे में पोई कई चिदाता सो हाय पाए हाय पाए हाय पाए हाय पाए पदे में पोई कई चिदा कार कड़े चा दे चा कड़े सड़े खाए चे और पसे वर्षों के मई सड़े खाया यजीदियानो खाया चे और पसे वर्षों और के मई कमूंग कड़ाई नुजान वाले पर जंजीर वही खो पर मूंग राके अदा करना कमे इमाम हुसैन मूंग शहीद कड़े नु पर मूंग राके अदा और कतासु कड़े नु पर दुमरा चाकुड़ी कार न केगी ब्यासा में चढ़े तलाश का दस खिरकड़े चाह दे मूंग कड़े दे कता करे दे कबुल सड़ाई मूंग ते मुखाया जमा दे द खुदा पजात कसमी चटोलो न मुख के बजर अवानिम और द यजीदी सर बकलम को तासु ख्याल रहा क्या करे वो या मर दे मल चिमड़ दे हो खबर अखलास देखो आओ गोरे सलाह कऊ सर सलाह कऊ इमाम हुसैन पर कमजे के दे उस जन्नत के
جنت کې داسې داسې سیزونه بزان نه جوړوي لکه هغه د موټر کې رستو خلکو هغه مارغه غوندې کېنولې دا سره داسې کېږي هغه چل نه په خبره ځان پوهوي. امام حسین چرته دی؟ جنت کې دی. سیدہ شباب اهل الجنه د جنتیانو سرداران او یزید چرته دی؟ نو بلکم دوزخ کې سوړه شته چې ورپسې ورشو پاغې کې ورمنډو. خو خبره خلاصه شوه کنه. امام حسین که شهید شوی نه وی نو د جنتیانو سردار به ولې وی. یزید کا ظلم نه وی وکړی نو د جهنم یانو سردار به ولې وی. ٹھیک شو چې خبره خلاصه شوه او چل څنګه وشو. امام فخر الدین رازی تقریر کوي. قرآن یو مفسر دی، ډېر لوی مفسر. اوس تاسو څه پوهېږئ د قرآن مفسر باندې؟ یا ته څه پېژنې امام فخر الدین رازی چې هغه څوک و؟ نن سبا خبره خلاصه ده. د دې ملک نه د ډېرو څیزونو جنازې وتې دي، خو د تعلیم جنازه هم د ملک نه ووته. په دې خبره پوهېږئ؟ د تعلیم جنازه ده هم د دې ملک نه ووته. نه د کالجونو هلکان هم په داسې سیاست کې نښتي دي چې سبق یې پاتې دي. زمونږ مذهبي طالبان دام صاحبه دا د سربې روټۍ او زیړې خورواګانې چې وخوري دوی نم سبق یې پاتې. امام فخر الدین رازی تفسیر باندې پوهېدو د پاره په لاک کې یو نشتا، په 1 لاک کې 1 نشتا. جنازه ووت. د حیا ستا د ملک نه جنازه ووته. د غیرت ستا د ملک نه جنازه ووته. ته نن اسلام ستاسو د ضیاءالحق په اسلام کې څه فرق دی؟ خو هغه اسلام را ټینګ کړی چې صلات کمیټي جوړه کړه. لکه خدای ته وګوره، دیر سپارې قرآن ته وګوره، د خدای هغه لوی ورځې ته وګوره. اذان چې راغی هغې نه بعد د صلات کمیټۍ جوړولو سوال نه پیدا کی. حی علی الصلاة حی علی الفلاح حی علی الصلاة حی علی الفلاح. دسې اذان کوي. بانګیان هم ساتلی دي په جماعتونو کې، ته به چې دبه کې د کاڼي اچولي او ګړبی یې. داسې اذان کوه. حی علی الصلاة حی علی الفلاح. دا صلات کمیټي ده کنه. الصلاة خیر من النوم. الصلاة خیر من النوم. سحر لدا آواز، د ورځې منځونو لدا آواز. تاسو وکته د صلات کمیټۍ کارکردګي فوټوانې رااله په اخبارونو کې، دا د صلات کمیټۍ ممبر دی، دای ممبر دی، دای ممبر دی، دای ممبر دی، دای ممبر دی. ګیرو والام پکې دي او ګیر خریل هم پکې دي، مرتبان دی، ټیپر او گازر او مولای ټول پکې دي. نن امیر چې په پاکستان کې هر څه کوي آزاد دی،
غریب کټټو کو هغه د پاره ارڅ دی خو الحمدلله په دې غریبانو د خدای نور امر